अस्सलाम वालेकुम। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद। मैं आपके साथ आपकी होस्ट सुमेरा मिर्ज़ा। इस प्रोग्राम में मेरा साथ देते हैं डिस्कशन में हमेशा की तरह जनाब गुल नौखेज़ अख्तर साहब। नौखेज़ साहब बहुत शुक्रिया आपका। साथ ही साथ अहमद अबू बकर साहब भी डिस्कशन में हमारे साथ मौजूद रहते हैं। अबू बकर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज सदर मुमलिकत ने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब किया और उन्होंने मुफाहमत का मशवरा दिया, जैसा कि उन्हें मुफाहमत का बादशाह कहा जाता है। और जब वो खिताब कर रहे थे तो हस्बे मामूल जो है वो ऐवान एक मछली मंडी का मंजर पेश कर रहा था। स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे वो नारे लगाते रहे। बानी पीटीआई की तस्वीर उन्होंने उठा रखी थी। गो नवाज गो जरदारी गो के नारे जो है वो वहाँ पर लगते रहे। और इन तमाम नारों की गूंज में सदर मुमलिकत जो हैं वो खिताब भी करते रहे। एक पैकेज मुलाहिजा कीजिए, इस पर हमने बनाया है, वो देख के वापस आते हैं फिर डिस्कस करते हैं। आए मुल्क को बहरान से निकालने के लिए मिल बैठी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने सियासी जमातों को मुफाहमत की तजवीज दे दी। तकरीर के दौरान अपोजिशन शदीद एहतजाज और नारेबाजी करती रही। आसिफ अली जरदारी ने पार्लिमानी तारीख रकम कर दी। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से 7वीं बार खिताब करने वाले पहले सदर बन गए। कहा, हमारे पास वक्त बहुत कम है, सोचना होगा कि अपने मकासद, बयानिए और एजेंडे में किस चीज को तरजीह दे रहे हैं। हकीकी कोशिश करें तो सियासी दर्जा हरारत में कमी हो सकती है। It will need all of us to step back and decide what matters the most. I mean all of us. At the end of the day, it is up to all of us to turn challenges into opportunities, because that is what robust nations do. सदर ने खिताब में इस बात पर जोर दिया कि हमें अवाम की तरजीहात को पूरा करना होगा। मुल्क को दरपेश चैलेंजेस पर काबू पाना नामुमकिन नहीं। दहशतगर्द अनासिर को खत्म कर देंगे। हमें अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों पर फख्र है। The menace of terrorism is again rearing its ugly head and is threatening our nation's security as well as regional peace and prosperity. Pakistan believes that terrorism is a shared concern that requires collective efforts. We expect neighboring countries to take strong notice of terrorist groups who are involved in launching attacks against our security forces and people. आसिफ अली जरदारी ने पाबंदी की जंजीरों में जकड़े कश्मीरियों की कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया। भारत से आर्टिकल 370 वापस लेने का मुतालबा भी किया। Pakistan rejects the one-sided India action and calls upon India to reverse all illegal measures taken on or after 5th of August 2019. I assure our Kashmiri brothers and sisters that Pakistan will continue to provide moral, political, diplomatic support to the people of occupied Kashmir until they get the right of self-determination. सदर मुमलिकत मजीद बोले, तमाम लोगों और सूबों के साथ कानून के मुताबिक यकसा सलूक होना चाहिए। अपने वसाइल को बरोए कार लाते हुए जामे तरक्की की राहें खोलना होंगी। अबू बकर साहब, पहला खिताब था आज सदर आसिफ अली जरदारी का और बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की उन्होंने, बड़ी अच्छी बातें की, मुफाहमत की बातें की, मुल्क के हक में बातें की। इस वक्त जो मुल्क को मसाइल दरपेश हैं उनको हल करने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत है उसकी तरफ उन्होंने इशारा दिया, कुछ तजावीज़ भी दी। लेकिन आपसे जो मैं बात करना चाहूँगी वो है रवैया, वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का। आपने भी ये पैकेज भी मुलाहिजा किया, जब ये लाइव चल रहा होगा तभी आपने देखा होगा कि कितना नॉन सीरियस उनका बिहेवियर था। नारेबाजी, जमशेद दस्ती साहब बाजे बजाते रहे, यानी कि अभी भी उनमें सीरियसनेस नज़र नहीं आ रही है कि मुल्क को चलाना है। अब अगर ये इजलास हो गया है तो इसको किस तरह से अटेंड करना है, क्या बिहेवियर रखना है, ये चीज़ें कब तक ऐसे चलती रहेंगी? देखें, आप जिस तरफ इशारा कर रही हैं ये बड़ा इम्पॉर्टेंट नुक्ता है। हालांकि बात तो दोनों चीज़ों पे करनी चाहिए। जो सदर मुमलिकत ने जो नुकात पूरी कौम के सामने रखे हैं वो भी बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। अगर इस सोसाइटी ने और इस मुल्क ने और इस जमहूरियत ने आगे बढ़ना है तो लाजमी तौर पर उन पे अमल तो करना पड़ेगा, तो फिर ही ये मुल्क आगे बढ़ेगा।
ये जिस आप पोलराइजेशन की बात कर रही हैं पार्लियामेंट के अंदर, ये तो हर दौर में होती रही है, फिर भी इसका दिफा नहीं हो सकता चूँकि पार्लियामेंट का जो मुश्तरका इजलास है जी बहरहाल एक नई पार्लिमानी शुरुआत है और उसमें इस तरह का शोर शराबा जो है वो किसी भी तौर उसको डिफेंड तो नहीं करना चाहिए। लेकिन जहाँ जहाँ पार्लिमानी रवायत हम देखते हैं, जो पार्लियामेंट्री कंट्रीज़ हैं जहाँ इस तरह की पॉलिटिक्स होती है तो ये शोर शराबे भी होते रहते हैं, इससे ज़्यादा का मामला भी होता रहता है। पाकिस्तान की पार्लिमानी तारीख़ में पहले भी होता रहा है। इससे पहले वाली जो गवर्नमेंट थी, जो असम्बली थी, उसमें बानी पीटीआई की जब वो खिताब करते थे या उनका जो पहला खिताब था उसमें भी कान पड़ी आवाज़ सुनाई नहीं देती थी। लेकिन बात यह है कि पार्लियामेंट जो है वो भी तो आपकी जो एक आप कह लेना कि इज्तिमाई, मैं अर्ज़ कर रहा हूँ ना, ये भी तो आपकी सोसाइटी, समाज की, पॉलिटिक्स की इज्तिमाई दानिश है ना। आपकी पूरी कौम का आप इज्तिमाई सतह पर देखें तो कौन सा शोबा है, कौन सी जगह है जो पोलराइज्ड नहीं है, जहाँ इस तरह की पॉलिटिकल नॉइज़ नहीं है, तो वो पार्लियामेंट में भी होगी। तो ये पार्लियामेंट में इस तरह की चीज़ें होती रहती हैं। असल बात ये होती है कि हुकूमत को इंगेज करना चाहिए, हुकूमत को एक अपनी पार्लिमानी कमेटी बनानी चाहिए, इस तरह के बड़े इजलास से पहले अपोजिशन को इत्माद में लेना चाहिए। कुछ ना कुछ तो कॉमन ग्राउंड ज़रूर मौजूद होते हैं। एक ऐसी जमात जो बिल्कुल सिस्टम से नाराज़ है, 12 लोग पार्लियामेंट के अंदर अपने तमाम तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद मौजूद है ना, उनको उनकी नशिस्तें नहीं मिली जो मखसूस मिली, इसके बावजूद वो बैठी हैं वहाँ पर, उन्होंने हलफ भी लिया है। वो जो एक पार्लिमानी जो बिज़नेस है उसका भी हिस्सा है। अब कानून साजी भी होगी, मुश्तरका इजलास भी हो गया है, पाकिस्तान के दोस्त ममालिक के सरबराहान ममलिकत भी आते रहते हैं, वो भी मुश्तरका इजलास में होते हैं। तो ये स्पीकर की ज़िम्मेदारी होती है या जो हुकूमत वक्त होती है वो कोई कमेटी तश्कील देती है, कम अज़ कम जो कॉमनैलिटीज़ होती हैं उनके ऊपर आप एक मिनिमम एक एजेंडा बना लेते हैं जिसमें आप कम अज़ कम कोई रूल्स ऑफ बिजनेस को डिसिप्लिन तय कर रहे हैं। चूँकि मुश्तरका इजलास में सदर ममलिकत का भी खिताब होता है, अब ये बाकी दिन भी इजलास इस तरह से चलेगा, कायदे ऐवान की तकरीरें भी होंगी, अपोजिशन रहनुमा की भी होगी। तो बहरहाल ये चीज़ें अफ़ाम तफ़हीम से होनी चाहिए तो अच्छी बात है। लेकिन बात यह है कि ये जो पार्लियामेंट में आज हमने रवैया अपोजिशन का देखा है, ये एट वन फाइन मॉर्निंग तो नहीं हो गया, अचानक तो ये आज नहीं हुआ। इस मुल्क में पोलराइजेशन आज तो नहीं है, कल भी थी, लेकिन आपके पास आज भी है। अब बात करके अपना मौक़िफ़ पहुंचा बिल्कुल सकते बिल्कुल दुरुस्त बात है। शोर गुल जो हो रहा है, ये जो बाजे बज रहे हैं, इनका कोई दिफा नहीं है। हाँ जी, अपोजिशन को भी मैच्योर होना चाहिए, चूँकि अगर उनके कुछ मसाइल हैं या जितने भी मसाइल हैं वो हल होने तो वो एक सेंसिबिलिटी के साथ होने, गुफ्तगू के साथ होने, मुज़ाकरात की टेबल पे होने। अपोजिशन जितना मैच्योर होगी, जितना बेहतर होमवर्क के साथ आएगी, जितना पार्लिमानी बिजनेस में एक्टिव होगी, मेरा ख्याल है हुकूमत उतना ज़्यादा मुश्किल में होगी कि उनके साथ बैठे और क्राइसिस को हल करे। अगर अपोजिशन ने भी महज शोर शराबा करना है और ये स्टेडियम की तरह बैठ के मैच में जिस तरह से आप बाजे बजाते हैं, तो मेरा ख्याल है ये हुकूमत का काम या अपने सियासी मुखालिफिन का काम हालांकि खुद भी ज्यादा आसान कर देंगे। मैं इसके हक में नहीं हूं। अपोजिशन जो है वो खुद अपने आप में एक बड़ा हथियार होता है हुकूमत को अच्छे तरीके से चलाने में। अच्छा नौखेज़ साहब, जरदारी साहब ने, जैसे मैंने इंट्रो में भी कहा, हम जानते हैं उनको मुफाहमत का बादशाह कहा जाता है, उन्होंने फिर मुफाहमत की बात की है जो कि बहुत अच्छी बात है और इस वक्त ज़रूरत भी है पाकिस्तान को इसकी। तो आपको लगता है कि बाकी तमाम पार्टीज़ जो हैं वो जरदारी साहब की इस बात से इत्तफाक करेंगी? शुक्रिया सुमेरा। इसमें कोई शक नहीं, जरदारी साहब मुफाहमत के बादशाह हैं, बल्कि मुफाहमत के शहनशाह हैं। और जितनी तकालीफ उन्होंने उठाई हैं, जितना अरसा वो जेल में रहे, जितना उनकी किरदार कुशी की गई, जिस किस्म के अलकाबात से उन्हें नवाजा गया, इसके बावजूद उन्होंने किसी से बदला नहीं लिया। सबके साथ चलते हैं, सबको साथ लेके चलते हैं। और इसी बुनियाद पे शायद उन्हें मुफाहमत के बादशाह के अलावा उन्हें सियासी हवालों से भी कहा जाता है कि वो सियासी मामलात को बड़े मुदब्बर तरीके से हल करते हैं। अच्छा, ये सिर्फ मामला जरदारी साहब तक महदूद नहीं, पीपल्स पार्टी के बारे में यही कहा जाता है कि उसने अपने मुखालफिन से कभी इंतकाम नहीं लिया, बिल्कुल ऐसे, या सियासी मुकदमात नहीं बनवाए। तो ऐसा शख्स जिसके साथ सब खुश हैं और वो इस मुल्क के सदर हैं, सबसे पहली बात कि इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है कि आपको एक न्यूट्रल बंदा मुल्क का सदर मिले, जिसको न्यूट्रल होना भी चाहिए। बिल्कुल सही। और वो पार्लियामेंट में खिताब कर रहे हैं, वो सियासी खिताब नहीं कर रहे, वो मुल्क को पेश दरपेश मसाइल और उनके हल के लिए वो आपको सलूशन की बात कर रहे हैं। लिहाजा ऐसे मामलात में शोर शराबा करना और उनकी बात सुनने ना देना, ये मेरा ख्याल है मुनासिब बात नहीं। लेकिन अबू बकर की एक बात बिल्कुल ठीक है, सारी दुनिया में ऐसा ही होता है। पार्लियामेंट में लोग जूते मार देते हैं, एक दूसरे के
मुक्के मार देते हैं, या आपके साथ हमसाया मुल्क है वहाँ भी यही कुछ होता है। जी बिल्कुल सही। अच्छा, ये तो अगर तो ये कुछ ऑप्टिक्स दिखाने के लिए पार्लियामेंट में इस टाइप का एहतजाज किया तो ठीक है, चलें करते रहें, कोई ऐसी बात नहीं। इसका असर कानून साजी पे नहीं होता, बयान कोई हो नहीं सकता। दस्ती साहब कह रहे हैं मैं बाजा बजा रहा हूँ और उसको रिलेट कर रहे हैं कि हमने हुकूमत, मेरा चूंकि निशान भी यही था, तो हम हुकूमत का बाजा बजा रहे हैं। आप बजाते रहे बाजा, वहाँ पाँ पाँ करते रहे, उससे क्या होगा? यही बाजे आगे आप देखिएगा 14 अगस्त आ रही है, उस वक्त भी यही। मैंने एक जगह लिखा था कि हमें तो ये पाँ पाँ सुन के लगता है ये पाकिस्तान नहीं पाकिस्तान है। तो आपके पाँ पाँ करने से क्या होगा? यानी एक मजे का केस सूरत आप बना रहे हैं ना, आप करते रहें जो मर्जी। पार्लियामेंट के इजलास उसकी जो कार्रवाई लिखी जाएगी उसमें आपके बाजे की पाँ पाँ थोड़ी लिखी जाएगी, उसमें तो जरदारी साहब ने जो खिताब किया वो लिखा जाएगा। अच्छा, इस किस्म के काम करके आप ये साबित कर रहे हैं कि भाई मुस्तकबिल में हमारी हुकूमत आए या कोई और सिलसिला बने तो फिर आपने भी यही करना है। तब आप ये कहेंगे, तब पता क्या जुमला होगा, आखिर ये सब कब तक चलेगा, कब तक ये होगा, क्या इसे खत्म नहीं होना चाहिए? आज इसे खत्म करें। पहले जो काम आपकी गवर्नमेंट ने किए, आप जो अपोजिशन की जो अपना पिछली गवर्नमेंट थी जो काम किया, आज वही काम जब कोई दूसरा करता है तो आप कहते हैं आखिर कब तक ये चलेगा। आज फिर आप वही काम कर रहे हैं जिसके बाद आपको फिर यही कहना पड़ेगा ये कब तक चलेगा। तो पार्लियामेंट के इजलास में हंगामा राई या इसकी ये तो मैंने बताया ना होता रहता है। सवाल ये है कि आपने वहां कोई ठोस बात क्या की। जब आप कोई ठोस बात लेके भी आएंगे और वहां पे आप शुरू करेंगे तो मुखालिफिन के पास भी मौजूद है ना ये ऑप्शन, वो भी शोर शराबा शुरू कर दे। तो मैं तो अबू बकर साहब से कहता होता हूँ कि बात पूरी सुन लिया करें। हमारा होता है ना जी आपस में, तो अबू बकर साहब अक्सर बात काटते हैं तो मैं कहता हूँ बात आपने पूरी नहीं सुनी। तो ऐसी जगह जहां पे ना वो आपको बात करने दें ना आप उनको बात करने दें तो बात होगी क्या? फिर ये तमाशा लगाई रखें आपस में बैठ के। बिल्कुल सही। अच्छा अबू बकर साहब, मेरा नुखैस साहब से भी सवाल था कि बाकी पार्टीज जो हैं, अब जरदारी साहब ने तो ये कह दिया ना कि मुफाहमत होनी चाहिए, तमाम पार्टीज को मिल बैठना चाहिए, मसाइल हल करने चाहिए, तो बाकी पार्टीज भी इस पर राजी होंगी आपको लगता है? नहीं, मुझे नहीं लगता। नहीं, मुझे बिल्कुल नहीं लगता, चूँकि इस वक्त इक़्तिदार की जो चाबियां हैं वो तो PMLN के हाथ में है ना प्रैक्टिकली। सदर ममलिकत का आपने खिताब सुना, उन्होंने मुफाहमत की बात की, उन्होंने एक नई शुरुआत की बात की और उन्होंने पोलराइजेशन से निकलने के लिए उन्होंने कहा कि जी मुल्क को आगे लेकर जाना है तो इसको पोलराइज माहौल को ख़त्म करना होगा। उन्होंने एक बात की कि सबको एक कदम पीछे हटना हाँ जी, साथ उन्होंने कहा कि तरजीहात भी अब सियासी जमातें अपनी सामने लाएं कि क्राइसिस से कैसे निकलना है। अब एक तरफ तो ये बॉडी लैंग्वेज है एक जमात की, सदर ममलिकत की। जी बिल्कुल। फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने जो आज गुफ्तगू की है वो देखें, उन्होंने सीधी बात कर दी है कि जी PTI जो है वो मुल्क दुश्मन की आदत है और ये मुल्क में अनारकी चाहते हैं। जी बिल्कुल। अब ये दोनों जो स्टेटमेंट्स हैं, जो दोनों इत्तेहादी हैं, इसमें आप ज़मीन आसमान का फ़र्क देख रहे हैं तरजीहात का। जिन्होंने हुकूमत करनी है उनका रवैया तो हमें पंजाब में और सेंटर में नज़र आ रहा है। सही। चूँकि पीपल्स पार्टी तो अलामती तौर पर इसका हिस्सा है। जी बिल्कुल। और सदर ममलिकत बतौर ममलिकत के हेड जो हैं वो तो यही उनको सलाह दे सकते हैं ना, वो है ना सलाह आम है यारान नुक्तदा के लिए। जी जी। आगे ये जो नादान दोस्त हैं उनके जो हुकूमत कर रहे हैं, इनकी तरजीहात ये है। अब ख्वाजा आसिफ साहब की अपनी पार्लियामेंट की तकरीरें, मैं आप और नौखेज साहब क्या भूल गए? ये जिस तरह से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को और इस तरह के इदारों को रगेते रहे हैं, और अब भी इनके कुछ दोस्त जो कह रहे हैं कि किस तरह का मैंडेट है और क्या है और कैसे है, और फार्म 47 और उस तरह की जो बातें कर रहे हैं। तो बात यह है कि आप देखें 2-4 रोज़ बाद फिर पंजाब में इलेक्शन है जी। बात यह है कि ये अब आग और खून का दरिया कहीं रोकना है या नहीं रोकना। 1 साल होने को आया है, पहले वाला इलेक्शन जैसा तैसा हो गया, अब फिर नई शुरुआत हो गई, नई पार्लियामेंट बैठ गई। आज हम एक नए खिताब की बात कर रहे हैं, नई शुरुआत की बात कर रहे हैं। हाँ जी। अब 2 दिन बाद फिर इलेक्शन है, आज लाहौर में फिर पकड़ धकड़ है। तहरीक इंसाफ का या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का जो जलसा है लियाकत बाग में, उसका डिक्लेरेशन मनसूख है। फिर जगह जगह दफा 144 है। ये नई शुरुआत ऐसे तो नहीं होती। ये तो पंजाब हुकूमत को जवाब देना पड़ेगा। ये तो वफाकी हुकूमत को सोचना है अपने गिरेबान में कि इस मुल्क में अब ज़रा चीज़ों को ठीक भी करना है, नॉर्मलाइजेशन की तरफ भी जाना है, या यही दफ़ा 144 और 3 MPOs और ये पकड़ धकड़, या यही नियो नॉर्मलाइजेशन है। ये बड़ा अफसोस होता है तरजीहात का। एक तरफ से इस तरह की लाइन मिल रही है हमें ऐवान सदर से, और दूसरी तरफ जो प्रैक्टिकल हो रहा है वो बिल्कुल 180 डिग्री आउट ऑफ फेज है। तो इस तरह तो मेरा ख्याल है ये कोहेरेंस भी नहीं है ये मामला, और सिंक्रोनाइजेशन भी नहीं है। ठीक है। और ऐसे में तो फिर शोर ही बढ़ेगा।
जो PTI कर रही है। ठीक, अच्छा नुकई साहब, आखिरी लाइन में वही जैसे आप कहते होते हैं ना, उन्होंने सारा जस्टिफाई क्लियर कर दिया कर दिया। उन्होंने। आखिरी लाइन में उन्होंने मेरे लिए कहने के लिए कोई बात नहीं छोड़ी। वो कहेंगे मैंने तो कह दिया था। हाँ जी, बाकी पार्टियां भी ऐसी हैं। बाकी पार्टी। अच्छा, मेरा सवाल आपसे जो मैंने अबू बकर साहब से किया वो यही है कि क्या बाकी पार्टीज भी इस बात की तरफ आएंगी कि मिल बैठना चाहिए, मुफाहमत करनी इनसे चाहिए? पूछना चाहिए। मैं आपसे PTI का पूछना चाहूंगी, क्या वो बैठेगी? अच्छा चले मैं जवाब देता हूँ इसका। पहले तो ये बताएं कि ये जो ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं, हाँ जी, कितनी पार्टियों ने जलसे किए हैं? जी अबू बकर नहीं, साहब, ये कुछ जरूरी नहीं है कि कोई पार्टियां जलसा करेंगी तो किसी और को जवाब मिलेगा। अच्छा, मेरे ये सवाल करने कोई का भी मकसद उम्मीदवार आपको मजीद कोई आधा सियासी घंटा देना जमात नहीं कर होता। सकती नहीं, आधे घंटे की बात नहीं है सर। सवाल की फॉर्मेशन में मुझे तो नहीं दुरुस्त लग रही, चले आप माइंड ना कीजिएगा। एक लाइन में जवाब हो गया आपका? हाँ जी। ओके, मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस वक्त जलसे जो है मुल्क में जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसको भी ज़हन में रखें ज़रा, ठीक है? ऐसे जलसों में खुदा न खास्ता कोई ना कोई कैजुअलिटी हो गई तो उसमें देखें आप तबाही कैसे फिरती फिर। जो जिस किस्म की सूरत हाल चल रही है आपने देखा भी, और जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो किन किन लोगों से निपट रहे हैं। अच्छा, ऐसे मौके पे आप ये कहें कि जी चूंकि PTI को जलसा करने की इजाज़त नहीं मिल रही, ये काम खराब हो रहा है। वो कर रहे हैं ना जलसे, पेशावर में हो रहे हैं ना जलसे, उधर तो हो रहे हैं सुने ना, पंजाब का बताएं ना सर। हाँ, फिर जहाँ सूरत हाल खराब है वहाँ तो हो रहे हैं, फिर पूछना और पूरा मन अंदाज में हो रहे हैं। फिर आपसे ही पूछना चाहिए कि ऑफेंड ना होना सर, मेरे वैसे ऑफेंड नहीं हो रहा, इतना एक जुमला तो मैंने कहा इजाजत फिर देना पूछना सर। चाहिए ना कि वहाँ जलसों में सिक्योरिटी का मसला क्यों नहीं है और यहाँ क्यों है। ये तो सवाल आपसे बनता है मेरा, ठीक है? थोड़ा सा गहराई में सोचिएगा। अच्छा सुमेरा, ये जो बात है ना इनकी कि आपको याद होगा मियां नवाज शरीफ खुद चल के गए थे बनीगाला, जी जी, खान साहब से मिले थे, मुफाहमत की बात हुई थी। इससे अच्छा जेस्चर कोई हो सकता है? नहीं। और क्या उसका रिजल्ट क्या निकला था? ये भूल जाएं आप कि ये मुफाहमत करेंगे और उधर से जवाब आ जाएगा। ये असल में चाहते ये हैं कि आप जमीन पे लेट जाएं, हर बात मान लें और हम दूसरों को दिखा सकेंगे ये देखें ये आए हैं हमारे पास। नहीं, अब तो ये भी जमीन पे लेटने को तैयार है। 2 दिन से कह रहे हैं गंडापुर साहब अच्छी के बात पास है भाई, मैं ये कह रहा हूँ, मैं तो ये कह रहा हूँ कि ये मिल जाएं, ये तीनों जमातें मिलें, आपस में बैठे मामलात हल करें, सारी पोलराइजेशन खत्म हो जाएगी। बिल्कुल सही। ये अब अगर वर्करों को ये मैसेज गया कि अब हम सब जो है वो एक पेज पे हैं, मुल्क की बेहतरी के लिए एक पेज पे हैं, तो अच्छा, आपस की गालम गलोच खत्म हो जाएगी। वर्कर एक दूसरे को, आजकल सूरत हाल पता है क्या चल रही है? यकीन करें पहले कभी सुमेरा ये होता था कि लोग अपने फिरके में शादी किया करते थे। जी जी, कि मेरा जो फिरका है, मैंने अपने बच्चे बच्ची की शादी जहाँ करनी है वो अपने फिरके में करनी है। आजकल तो कहते हैं फिरका जो मर्जी हो, जमात वो हो जिसको हम पसंद करते हैं, सियासी एफिलेशन वो हो जिसको हम पसंद करते हैं। यानी बात यहाँ तक पहुंच चुकी है। लिहाजा आज के दौर में जब आपने वर्कर्स को इस सतह पे ले आए हैं कि वो दूसरे अपने मुखालिफ सियासी नुक्ता नजर की बात सुनना गवारा नहीं करते, उनके साथ ताल्लुकात रखना गवारा नहीं कर रहे। और ये पैगाम किधर से गया हुआ था? ये बानी PTI का ही बयान है ना कि आपके नून लीग के हैं उनसे कता ताल्लुक कर लें। हाँ जी। ये तो पोलराइजेशन का आगाज ही वहां से हो गया था, जब आपका लीडर कह रहा है कि क्यों कर देंगे एक घर में बाज़-औक़ात 4 बंदे एक ही घर के, वो एक पार्टी की तरफ होते हैं, 2 किसी और की तरफ होते हैं, उनसे कता ताल्लुक कर लें, उनको खाना देना बंद कर दें। लिहाजा इस किस्म के हालात में जब आप ये समझते हैं कि जी पोलराइजेशन का माहौल है और लोग, इन्होंने बात की ख्वाजा आसिफ सबको रगेदते रहे हैं। हाँ जी। सिर्फ ख्वाजा आसिफ रगेदते रहे हैं। जब ख्वाजा आसिफ बात करें, आज जो इन्होंने बयान का हवाला दिया कि जी इसकी वजह से ख्वाजा आसिफ साहब जो बयान दे रहे हैं वहां क्या बात हो रही है, और ये मुफाहमत का बयान तो नहीं दे रहे, ये तो इख्तलाफ कर रहे हैं, लड़ाई को हवा दे रहे हैं, तूल दे रहे हैं। बात यह है कि ख्वाजा आसिफ का बयान, कल भी मैंने कहा था, ख्वाजा आसिफ का बयान भी उनकी जाती राय हो सकती है या नहीं। जैसे शेर अफजल मरवत का बयान इनके सामने रखें, ये कहेंगे ये उनकी जाती राय है, क्योंकि उन्होंने खुद भी कह दिया, वहां जवाज ये पेश करते हैं। लिहाजा जिन लोगों को जो पार्टी की राय होती है वो पार्टी की तरफ से जिम्मेदारी है ना, नहीं सुने ना, शेर अफजल मरवत की भी जिम्मेदारी है, वो तो उनकी भी 8 दिन नहीं हुए तहरीक इंसाफ में। गंडापुर साहब की जिम्मेदारी है, जब वो कहते हैं कि कोई रिश्वत मांगे तो उसको ईंट दे मारे। बिल्कुल, उसकी हमने मजम्मत की नहीं, हमने कहा ये गैर जरूरी है, ये पार्टी पॉलिसी थी, ये पार्टी पॉलिसी थी। नहीं, बिल्कुल नहीं थी। देखे ना अब आप तो इनको भी मार्जिन दे देना, मुखालिफ को भी मार्जिन दे देना यार, उसकी हमें तवातुर से सुनने को मैं ये सब नहीं, वो इसलिए अबू बकर हम सुनते रहे, वो इसलिए
नहीं, वो बातें आप सुनते रहे, वो उस दौर के मुताबिक वो बातें आज अगर वो टॉपिक डिस्कस हुआ तो उसमें करेंगे। 15-16 महीनों की बातें हैं। आप 15-16 महीनों से पहले भी चले जाएं, वहां आपके पर जलते हैं। 15-16 महीनों के बाद पहले तो आप कहते हैं दुनिया बनी नहीं थी, दुनिया का आगाज हुआ है 15-16 महीने पहले, लिहाजा वहीं से बात करें। लिहाजा उसकी वजह ये है ना, वहां फंसते हैं ये, लिहाजा वहां से जितना ये गुरेज करेंगे उतना बेहतर है। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, इस वक्त जरूरत, सबसे बड़ी जरूरत इस अमर की है कि मिल बैठे, खुदा के लिए मिल बैठे। उसकी वजह यह है हालात जिस किस्म के जा रहे हैं, आप मर मर के एक अपनी मुईशत को संभाला देने के लिए आपने सऊदीया आपके साथ आया, बिल्कुल ऐसा ही है। IMF को दोबारा आपको कर्जा देने के लिए तैयार है, चाइना ने दोबारा CPEC शुरू किया, ये सारी चीजें इस वक्त मुल्क का पहिया चलाने के लिए दोबारा से जरूरी है। और इसका क्रेडिट अगर तो ये ज़हन में है कि ये जो अगर चल गया मुल्क का पहिया तो इसका क्रेडिट तो ये लोग ले जाएंगे, नून लीग ले जाएंगे। इस सोच से निकलना चाहिए, इस सोच से निकले। ये क्रेडिट अगर मुल्क को चलाने का क्रेडिट गंडापुर साहब को मिलता है और उनकी पार्टी अच्छा परफॉर्म कर जाती है, वेल एंड गुड यार, बहुत अच्छी बात, करोड़ के दिन बदल जाए, क्रेडिट कोई ले जाए, साथ देना चाहिए। और अगर ये इनके पास है, देखें ये नहीं होना चाहिए कि जी इस्लाम नाफिज हो लेकिन मेरे जरिए से, वो फिर किसी के जरिए हो जाए। अच्छा काम जो करें उसको क्रेडिट दें उसको, ताकि पता चले कि यार इस मुल्क। और मैं सुमेरा आपको बताऊं जी, ये हो नहीं सकता कभी कि आप मैंने एक जगह लिखा था कि लड़ाई के बाद की मोहब्बत बड़ी पायदार होती है। हाँ जी। आप ये हो नहीं सकता इस मुल्क में, हमें तो आंख की शर्म मारती है इस मुल्क में। एक हमारा कल्चर है, किसी से आप मोहब्बत की बात करें वो आपसे नफरत की बात करें। बिल्कुल नहीं। मियां साहब चले गए थे बनी गाला, तो खान साहब ने दरवाजा बंद कर दिया था, वो भी मोहब्बत से मिले थे। बिल्कुल वो आ जाएंगे, ये मोहब्बत से मिलेंगे। बिल्कुल तो इसलिए जो मोहब्बत दिलों में मौजूद है या जो कम हो चुकी है उसको दोबारा से रिचार्ज करने का, रिस्टोर करने का तरीका ये है कि आप थोड़ी सी मोहब्बत से बात करें। मोहब्बत से तो बड़े बड़े पहाड़ पिघल जाते हैं। और अबू बकर साहब से ज्यादा मोहब्बत के बारे में कौन जानता होगा। ये जाते जाते अब आप एक लाइन छोड़ रहे हैं, नहीं, और ये सवालिया निशान है। लेकिन बात ये है कि स्पेशली हम PTI की बात करेंगे कि वो पार्लिमानी सियासत को उसको ज्यादा जो है वो तरजीह देनी चाहिए, न जो उनकी एक एहतजाजी सियासत है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक बाद जब वापस आएंगे तो अगला टॉपिक डिस्कस करेंगे, साथ रहिएगा। ब्रेक बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। अबू बकर साहब, PTI में हम देख रहे हैं कि कुछ शिकवे शिकायतें हमें सुनाई दे रही हैं। शिकवे ये आ रहे हैं कि जिन लोगों ने बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं वो बैकफुट पर हैं, और जो लोग नए आ रहे हैं उनको फ्रंट फुट पे रखा गया है, उनको ज़्यादा अहमियत दी जा रही है। फिर शेर अफजल मरवत साहब ने भी जो है वो इसको, जो उन्होंने कल एक बात की थी उसको उन्होंने बड़े लाइटर नोट में कह दिया कि वो मेरी अपनी ज़ाती राय भी तो हो सकती है, मुझे इतना तो मार्जिन दें। मैं पहले पॉइंट पे आपकी राय लेना चाहूँगी कि क्यों इस तरह फूट पड़ रही है, और वो भी इस वक्त जब हालात आपके सामने हैं। और मेरा ख्याल है ये जो आपकी असेसमेंट है फूट वाला लफ्ज़, ये तो मुझे लगता है कि आपने बहुत ज़्यादा गहराई में जाकर जो है ना आप इसकी तलखी को आपने महसूस किया। मुझे नहीं लगता ये फूट का कोई माहौल है। अच्छा, असल में जब क्राइसिस बड़ा होता है ना, बिगर होता है, ठीक है, इख्तलाफ है, हम इसे डाइवर्सिटी कह दें या हमारी मर्जी हम इसे पोलराइजेशन कह लें। इख्तलाफ भी तो डाइवर्सिटी होती है। एक जुमला छोटा। जी सर। सुमेरा, अगर प्रोड्यूसर साहब शानदाना गुलजार साहबा को ले सके अच्छा है, अगर तो बात हो सके उनसे ज्यादा अच्छी बात हो सकती है। सवाल उनका नंबर बन जा रहा है, प्रोड्यूसर साहब कह रहे हैं रऊफ हसन साहब को ले लें, किसी और को ले लें। चलो बहरहाल असल में जो क्राइसिस है ना इस जमात को आप देख लें कि उसमें इसके हिस्से में अब ये जो मौजूदा एक ऑपरेशन है ना इनके खिलाफ, उसमें इनकी सक्सेस के भी कई पॉइंट हैं। एज ए जमात इसको स्टैब्लिश होने में, मुजाहिमत ने इस जमात को बनाने की तरफ इसका बड़ा रोल होगा। ठीक है, क्योंकि इससे पहले हम कहते थे कि ये तो बर्गर लड़के हैं, डिजिटल के लोग हैं, इनको क्या पता जेलें क्या होती हैं, इनको क्या पता पुलिस क्या होती है, जी। और पुलिस स्टेट में रहना और वहाँ सियासत करना उस माहौल में, इनको हाँ पोलिंग डे का नहीं पता, इनको इलेक्शन की साइंस का नहीं पता, इनको क्या पता कि पोलिंग एजेंट क्या होते हैं। बहरहाल 8 फरवरी का जो इलेक्शन है उसने बहरहाल इस जमात को एक रिवैम्प तो किया है, उसमें एक ताज़ा बाहर का झोंका जो आप कह लें इस जमात के लिए है। ये एक तो ये है कि ये जो जीत है ये बड़ी गैर मुतवक्के है इनके लिए। पाकिस्तान में कोई भी इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि इतनी सीटें आ जाएंगी, एक हम ख्याल लोग इतने आज़ाद जीत के आ जाएंगे। जी बिल्कुल ऐसा है। एक तो ये बात है। दूसरा सक्सेस ये भी है कि पब्लिक ने जो इस जमात से 2 जमातें हमारे सामने बनी वो बिल्कुल ख़त्म हो गई 1-2 महीनों में। बहरहाल ये भी एक बड़ी बात है, एक इस जमात की एक रेजिस्टेंस की बात है, रेलिवेंसी की बात है। अब उसमें 9 मई के बाद के जो वाक़यात हैं या 9 मई के जो बदकिस्मत वाक़यात हैं
اس کے بعد ایک خاص طرح کی لیڈرشپ کی ایبسنس ہو گئی. کچھ لوگ چھپ گئے, کچھ ملک سے چلے گئے, کچھ جیلوں میں ہیں, کچھ ملٹری ٹرائل بھگت رہے ہیں, ان کے بانی جو ہیں اس تحریک کے وہ بھی جیل کے اندر ہیں. تو ایسے میں نئے لوگوں نے بہرحال نظر بھی آنا ہے, ان کا سکوپ بھی بڑھنا ہے, ان کو ٹکٹس بھی مل گئے اور انہوں نے الیکشن پہ فوکس بھی کیا. نتیجتاً جو کیسز چل رہے تھے ان پہ ان کی توجہ کمزور بھی ہوئی اور پھر وہ جیت کے بھی آ گئے. تو اب ہے تو یہی پرانے اور نئے لوگوں کا کمبینیشن ہے اور اسی کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. اس طرح کے نوجوانوں کو جیسے شندانہ گلزار ہیں, اس طرح کے لوگ ہیں جس پہ بات کر رہے ہیں. رہنما عامر ڈوگر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, انہی سے ہم بات کر لیتے ہیں. عامر ڈوگر صاحب, آپ کے وقت کا سر بہت شکریہ. سر اس وقت ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ شندانہ گلزار صاحبہ جو ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ پی ٹی آئی میں 2 گروپس بن گئے ہیں ایج کے حساب سے, ایک سینئر ہیں اور ایک ینگ لوگ ہیں. تو ایسی کوئی گروپنگ آپ اس کو ایڈمٹ ہیں یا اس کی آپ تردید کریں گے کہ پارٹی میں گروپنگ ہو رہی ہے اس طرح کی؟ کوئی نہیں سمجھتا کہ پارٹی میں ایسی کوئی گروپنگ ہے. آج شاندانہ بھی پارٹی کی میٹنگ میں شامل تھی, ہاؤس میں بھی تھی اور میڈیا ٹاک میں بھی جو پوری پارٹی ہے وہ اکٹھی تھی. ہاں البتہ یہ ضرور ہوتا ہے کہ پارلیمانی پارٹی میں ینگسٹر یا بیک بینچر الگ بیٹھتے ہیں, سینئرز الگ بیٹھتے ہیں. جی جی, یہ ٹریڈیشنلی ہمیشہ ہوتا ہے, لیکن گروپنگ کوئی نہیں. لیکن گروپ ایک ہی ہے. وہ کہہ رہی ہے کہ قربانیاں دینے والے جو ہیں وہ پیچھے ہیں. میرا خیال ہے وہ شیر افضل مروت اور اس طرح سے جو ریلیونٹ لوگ ہیں ان کے اوپر وہ شکوہ کر رہی ہیں کہ یہ لوگ اب فرنٹ فٹ پہ ہیں جو بڑے عرصے سے پارٹی کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں, پارٹی کو ٹائم بھی دیا ہے, وہ پیچھے ہیں. اس بات میں وزن ضرور ہے ان کا, لیکن یہ پارٹیوں میں ہمیشہ ہوتا ہی ہے. اور یہ ان لوگوں کو جنہوں نے پارٹیوں میں قربانیاں دی ہوتی ہیں ان کو شکوہ ہمیشہ رہتا ہے. لیکن پولیٹیکل پارٹیوں میں ماحول اسی طرح کا ہوتا ہے اور یوں ہی چلتا ہے, کیونکہ خان صاحب خود جیل میں ہیں. تو جب تک خان صاحب جیل سے باہر نہیں آتے تو اس طرح کے مسائل پارٹی کو رہیں گے, کیونکہ پارٹی اس وقت انتہائی نامساعد حالات سے اور بڑے مشکل فیز سے گزر رہی ہے. لیکن ایسے میں پارٹی کے لوگوں کا امپیکٹ رہنا, ساتھ کھڑا رہنا اور تمام لوگ جس طرح پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں, یہ بھی بہت بڑی مثال ہے. یہ بھی انبلیویبل ہے. اچھا عامر ڈوگر صاحب, شیر افضل مروت صاحب کے بارے میں بات کرنا چاہوں گی. سب لوگ سوال اٹھا رہے ہیں کہ کچھ دنوں بعد وہ کوئی نہ کوئی ایسی بات کر جاتے ہیں جو جس کو ہم عام الفاظ میں کہتے ہیں کہ جو ہضم ہی نہیں ہونے والی ہوتی. تو کل تو انہوں نے بڑی ایک سخت بات کی اور آج اس کو وہ بڑا لائٹر نوٹ میں کہہ رہے ہیں کہ یار میں بھی تو ایک انسان ہوں, میں ذاتی رائے بھی اس کے اوپر دے سکتا ہوں. خان صاحب نے اس کے اوپر ایکشن لیا تھا پچھلی دفعہ جب انہوں نے کوئی بات کی تھی. تو یہ کیوں ان کو آپ لوگ روکتے نہیں ہیں, سمجھاتے نہیں ہیں؟ دیکھیں, ایک تو جو انہوں نے بات کی اس کے اوپر پارٹی کی طرف سے موقف آ گیا اور جو وہ بات تھی سب نے اس کو ڈس آن کیا ہے. باقی ان کی ذاتی رائے میں وہ جو بھی کریں ان کا مزاج ہے, ان کا سٹائل ہے, اور یہی وجہ کہ آج آپ ان کو میرے ساتھ ڈسکس کر رہی ہیں. لیکن پارٹی کو نقصان بھی تو ہے نا سر, خبروں کی زینت بھی رہتے ہیں. یہ تو ان کو سوچنا چاہیے, ذمہ دار ہیں, وکیل ہیں, ممبر قومی اسمبلی ہیں, یہ بات ان کو ضرور سوچنی چاہیے. اچھا سر, یہ بتائیے کہ عموماً یہ سمجھا جاتا ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹی مزاحمت سے نکل رہی ہو یا بھگت رہی ہو تو ایک بڑی سیاسی جماعت بن جاتی ہے, تو اس میں بڑی ڈائیورسٹی آ جاتی ہے. تو یہاں پر تو اب یہ جو پولرائزیشن بڑھ رہی ہے آپ کی جماعت میں, تو یہ تو سارے جو ثمرات ہیں وہ تو اس طرح سے ضائع ہو جائیں گے آپ کی جماعت کے. اس کی وجہ کیا ہے؟ یا تو خان صاحب جیل میں ہیں, ان کا کنٹرول نہیں ہے. کوئی پولرائزیشن نہیں بڑھ رہی, پارٹی انٹیکٹ ہے. جن لوگوں نے آگ کا دریا عبور کیا اور آج بھی وہ 92 لوگ ویسے کے ویسے خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. سوائے ایک ممبر کے باقی ہر طرح کا حربہ, ہر طرح کی دھوس داغلی, پریشر, چمک دھمک کے باوجود تمام لوگ آج بھی کھڑے ہیں. اچھا عامر صاحب, سر یہ بھی بتا دیں کہ آپ پہلے پارلیمنٹ میں بڑے ایکٹیو رہے ہیں, لاسٹ ٹائم آپ چیف ویپ بھی رہے ہیں, تو آپ کے زمانے میں بھی بڑا شور و غل ہوتا تھا اور کان پڑی آواز سنائی نہیں. آج بھی یہی ہوا ہے, تو آگے کا ایجنڈا یہی ہے ماشاءاللہ, ایسے ہی پارلیمانی بزنس ہوگا سر؟ دیکھیں, یہ تو تالی کبھی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی. آج جو ہم نے کیا, کل عارف الوی کے زمانے میں ہمارے ساتھ انہوں نے 4 گنا زیادہ کیا. اور لیکن ظاہر ہے کہ ہمارا اصولی موقف ہے کہ یہ پارلیمنٹ بھی جعلی ہے اور یہ صدر بھی ہم پر سر اس موقف کو بول کے بھی تو بتایا جا سکتا ہے, باجے بجا کے ہوٹ کر کے تو نہیں نا ایوان میں. ہاں بالکل, باجے بجانا, سیٹیاں بجانا
یہ بالکل مناسب نہیں ہے. میں نے روکا تھا اپنے اراکین کو, صحیح, کچھ کے ہاتھوں سے بازیں لیا بھی تھے, یہ مناسب نہیں ہے. ٹھیک ہے, احتجاج کا بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے کیونکہ یہ پارلیمنٹ ہم سب کی ہے, ٹھیک ہے سر, یہ مشترکہ فورم ہے, بالکل صحیح, 25 کروڑ عوام کے نمائندہ کا فورم ہے, یہ کسی ایک پارٹی کا ایک شخص کا نہیں ہے, اس کا تقدس ہم پر واجب ہے. واجب ہے, بڑی اچھی بات کی عامر ڈوگر صاحب نے, اور اس کی تحسین کرنی چاہیے کہ انہوں نے اس عمل کی مذمت کی. بالکل. عامر ڈوگر صاحب آپ کے وقت کا سر بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. جی نوخیس صاحب. اچھا سمیرا, انہوں نے ایک بات کی ہے کہ 1 سے 2 جماعتیں بنی, ایک ہاں انہوں جی, نے کہا نا, ابو بکر صاحب نے, ٹھیک ہے, ہاں جی, 1 سے 2 جماعتیں آپ کو پتہ ہے پہلے بھی بنی ہیں, کوئی پہلی دفعہ تھوڑی بنی ہے. بالکل صحیح. کاف لیگ کہاں سے نکلی تھی؟ ڈیفیوز بہت جلدی ہوئی ہیں. اچھا اصل میں یہ نقطہ ہے, سنیں نا, ڈیفیوز نون لیگ تو نہیں ہوئی نا. نہیں پچھلے میں کہہ رہا الیکشن میں ہوں وہ جو 2 چھوٹی جماعتیں نکلی ہیں جب آپ وہ ڈیفیوز یوں ہوئی, ڈیفیوز, یہ میں میں آپ کو بتا, ہاں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ کا لیڈر نہیں ہوگا نا جس جماعت میں, اس سے ہٹ کے آپ جتنی مرضی جماعتیں بنا لیں وہ ڈیفیوز ہو جائیں گی. آپ نے دیکھ لیا پرویز خٹک صاحب کا حال دیکھ لیا, آپ نے جہانگیر ترین صاحب کا حال دیکھ لیا, آپ نے کاف لیگ کا حال دیکھ لیا. تو پارٹی سے نکل کے تو موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں. تو پارٹی سے نکلنے والوں کا تو یہی انجام ہوتا ہے. ایون نون لیگ سے بھی جو نکلے ان کا بھی انجام آپ کو پتہ ہی ہے. دوسرا انہوں نے کہا جی تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی, لیکن بعض اوقات سمیرا تالی بجانے والے دونوں ہاتھ آپ کے اپنے ہوتے ہیں. اس سے ذرا الوی صاحب کی گورنمنٹ سے پہلے ذرا جائیں. اب وہاں جانے نہیں دیتے نا, میں بسات معذرت ابو بکر صاحب سے کہ مجھے وہاں جانے دیں. وہاں کیا ہوتا تھا, ممنون حسین کے دور میں کیا ہوتا رہا, ٹھیک ہے. لیکن ان چیزوں کو میں پھر وہی بات کروں گا کہ آج جو کچھ آپ کر رہے ہیں کل کو کوئی اور کرے گا تو اس کو یہ تانا مت دیجیے گا کہ کب تک, اس کو یہ سوال مت کیجیے گا کہ کب تک آخر یہ چلے گا. وہ کہے گا آج تک چلے گا, اگلی دفعہ ختم کر دینا. لوگ تو پھر یہ کہیں گے نا کہ آج جو ہم کر رہے ہیں وہ کر لینے دیں, اگلی دفعہ جب آپ آئیں گے تو آپ اس کو ختم کر دیجیے گا. لیکن اگلی دفعہ پھر جو آتا ہے وہ کہتا ہے میں نے وہی کام کرنا. سمیرا نے ایک بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا, سمیرا آپ نے بہت اچھا ایک پوائنٹ اٹھایا ابھی عامر ڈوگر صاحب سے بات کرتے ہوئے, کہ بھی آپ نے جو بات کرنی ہے وہ لوگوں کو سمجھانی ہے, تو آپ کے پاس جب وقت آئے آپ ان کی بات سن کے اپنی بات بول کے بتائیں, اپنا نقطہ بول کے بتائیں, اپنا پوائنٹ بول کے بتائیں, ان کو سمجھ آئے, لوگوں تک آپ کی بات پہنچے. لائیو جا رہا تھا, اتنی اچھا موقع ملا ہوا ہے کہ آپ اپنی بات بول کے لوگوں کو سمجھا سکتے ہیں جو بھی آپ کہنا چاہتے ہیں. اس سارے موقع کو آپ نے شور شرابے میں ضائع کر دیا. گورنمنٹ کا کچھ نہیں گیا. گورنمنٹ نے تو یہ کاروائی جب لکھی جائے گی تو زرداری صاحب کی تقریر لکھی جائے گی, اس دوران ان کے باجے نہیں لکھے جائیں گے. لہٰذا وہ جو کاروائی میں شامل ہونے تھے, ان کے پوائنٹ شامل ہونے تھے, یہ ان سے بھی محروم ہو گئے. لہٰذا اگر چلیں, میں یہ گورنمنٹ کو بھی مشورہ دوں گا کہ اگر جب اپوزیشن لیڈر وہاں پہ خطاب کریں تو ان کی بات سنی جائے. چلیں کوئی بات نہیں, اگر انہوں نے کر دیا تو آپ تھوڑا تحمل کا مظاہرہ کریں گے. ابھی بھی دونوں طرف سے سنیں, اگر وہ کر لیں آپ آرام سے بیٹھیں. ہو سکتا ہے اس کا نتیجہ مجھے لگتا ہے یہی نکلے گا کہ چلیں اگلے کو شرمندگی ہوتی ہے, وہ اگلی دفعہ آپ کی بات غور سے سن لیں. بالکل صحیح. کہیں ایک طرف تو جیسچر دے دیں, کہیں ایک طرف تو پیار کا جیسچر آنا چاہیے. ابھی ابو بکر صاحب نے یہ بات کی نا کہ 21 کو ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے, تو اس میں واقعی کیوں یہ پکڑ دھکڑ شروع ہو گئی ہے؟ پنجاب حکومت کو چاہیے کہ ان کو ضمنی الیکشن ہے ان کو لڑنے دیں. اب 8 فروری کو جو الیکشن ہوا اس سے پہلے جو کچھ ہوا, بہت زیادہ چیزوں سے ہم ڈینائی نہیں کر سکے, لیکن بہت زیادہ چیزیں ہم کہتے ہیں کہ ہاں یار یہ ہیپننگ ہوئی ہے, یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں, اب بھی وہ چیزیں ریپیٹ ہو رہی ہیں. سر آپ کہہ رہی ہیں نا کہ ان کو لڑنے دیں, تو پولیس تو لڑنے والوں کو پسند نہیں کرتی نا. الیکشن مجھے پتا ہے, نہیں میں خلاف ہوں اس کے, نہیں ہونی چاہیے پکڑ دکڑ, نہیں ہونی, لڑنے دیں ان کو, اس میں کیا مسئلہ ہے. ہاں اس میں سمیرا یہ دیکھنا پڑے گا کہ انتظامیہ کا موقف کیا ہے. وہ کسی موقف کی بنیاد پہ ایسا کر رہے ہوں گے نا, لیکن اگر ان کا موقف اس بنیاد پہ ہے کہ ایک سیاسی جماعت کو نہیں الیکشن لڑنے دینا چاہیے یا ان کی راہ میں رکاوٹیں ڈالنی چاہیے, تو میں اس موقف کا بالکل حامی نہیں ہوں. کھلا میدان دینا چاہیے, کھلے میدان میں سب لڑیں, جیسے جس نے جو تقریر کرنی ہے. وہ اگر ملکی اداروں کے خلاف نہیں ہے اور ان میں کوئی ایسا کام نہیں ہو رہا اس جلسے میں جو ملک کی سالمیت کے خلاف ہو یا اس قسم کی بات, تو ان کو بات آزادی ہونی چاہیے. میں 100% آپ کا حمایتی ہوں. بالکل صحیح. اچھا ابو بکر صاحب, اعجاز چودھری صاحب نے ایک بات کی ہے کہ جو پارٹی چھوڑ کے جا چکے ہیں انہیں واپس آنے کی اجازت ہونی چاہیے, لیکن خان صاحب نے تو بڑا دو ٹوک کہا تھا کہ جن لوگوں نے پریس کانفرنس کی ہے, اور آپ کو یاد ہوگا الیکشن پہ جب ٹکٹس ڈسٹریبیوٹ کرنے کی بات ہوئی تھی تب بھی یہ بات نکلی تھی کہ جن لوگوں نے پریس کانفرنسز کی ہیں
ان کو پارٹی میں دوبارہ انٹری یا وہ واپسی ان کی ناممکن ہے. تو اعجاز چودھری صاحب کس حوالے سے یہ بات کر رہے ہیں پھر؟ دیکھیں اعجاز چودھری صاحب ایک کیفیت سے گزر رہے ہیں, جیلوں میں ہیں, اور عمر چیمہ صاحب جو ہیں انہوں نے بھی خط لکھا ہے, ہاں جی, وہ بھی ایک خاص طرح کا رویہ بھگت رہے ہیں. تو میرا خیال ہے ان کے سامنے ایک سچویشن ہے کہ کیا رویہ اور برتاؤ یا ہتھ کنڈے استعمال کیے جاتے ہیں سیاسی جماعتوں کو چھوڑنے کے لیے. ٹھیک ہے. اور تمام سیاسی جماعتیں جب آزمائش میں ہوتی ہیں, پھنستی ہیں, تو سب کے ساتھ یہی ہوتا ہے, لوگ پھر چھوڑ جاتے ہیں. لوگوں کے ظاہر ہے خاندان ہیں, گھر ہیں, بچے ہیں, کیریئر ہے, لوگوں کے بزنسز ہیں, تو بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو ریزسٹ کرتے ہیں, یا آپ کہہ لیں پولیٹیکلی بڑے سیاسی طور پر بڑے دیوانے لوگ ہوتے ہیں. جی. اور یہ کلچر اب ختم بھی ہو گیا ہے. ٹھیک تو ہے. یہ بانی پی ٹی آئی جو ہیں وہ بھی میرا خیال ہے 2-3 دفعہ یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ کیس ٹو کیس ویری کریں گے. ٹھیک ہے. اور پھر سیاسی جماعتوں کے ساتھ جو برتاؤ ہوتا ہے یا جو مومنٹم چل رہا ہوتا ہے اس میں بھی اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے. صحیح. اب جو چیزیں 9 مئی کے بعد تھیں وہ شاید 8 فروری کے الیکشن کے نتائج کے بعد شاید ویسی نہیں ہیں. ٹھیک ہے. پی ٹی آئی کی صفوں میں. اور پھر جو اب جس طرح سے اب آگے پالیٹکس اس طرح سے بڑھ رہی ہے یا جس طرح کے معاملات ہیں, یہ بھی اسٹیگننٹ تو نہیں رہ سکتے نا. ٹھیک ہے. تو میرا خیال ہے اب یہ ایک سوچ بھی پریویل کر رہی ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے پارٹی چھوڑی تھی مگر بہرحال تھوڑی بہت گریس کا مظاہرہ کیا تھا. ٹھیک ہے. کچھ لوگوں نے پارٹی چھوڑی تھی, وہ علی زیدی کی طرح جا کر نئی جماعتوں کا مینیفیسٹو بیان کر رہے تھے. کچھ لوگوں نے جماعت چھوڑی تھی, انہوں نے فیاض الحسن صاحب کی زبان کی طرح ایک بد زبانی شروع کر دی تھی. بالکل ایسا ہی ہے. کچھ لوگوں نے ملیکہ بخاری کی طرح چھوڑی تھی مگر بالکل سائڈ پہ ہو گئے دکھی دلوں کے ساتھ کہ جی پالیٹکس شروع کی تھی تبدیلی کے لیے, فلاں کے لیے. شیریں مزاری ہیں وہ, تو اب بھی ان سے پوچھیں کہ جی اب سیاست میں آئیں گی, تو ساتھ ان کی صاحبزادی کہتی ہیں نہیں. تو ہر بندے کا اب پارٹی چھوڑنے کا اپنا انداز ہے. میرا خیال ہے ان سب کیسز پہ ریویو ہوگا. بہت سارے لوگ آ بھی جائیں گے, بہت سارے لوگ نہیں بھی آئیں گے. لیکن اب اس جماعت میں نا میں ایک خاص چیز دیکھ رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ اب ڈیجیٹل جو لینڈسکیپ ہے اس جماعت کا نا, وہ ان چیزوں کے اوپر بڑا بات بھی کرتا ہے, کھول کے بلنٹلی تنقید بھی کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس جماعت کو اب اپنے فیصلوں میں اس پریشر کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے. وہاں میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ رائے چل رہی ہے کہ جو لوگ گریس کے ساتھ نہیں نا چھوڑ گئے, اگر وہ بھی اب حالات بدلتے ہوئے دیکھ کر آنا چاہ رہے ہیں تو اب وہ قیادت کے روپ میں نظر نہ آئیں, وہ آئیں, جد و جہد کریں, عام ورکروں کی طرح رہیں. اگر فردر پریویل کریں گے تو آگے جائیں گے اگلے ٹیئر میں, ادروائز ایسے رہیں گے. میرا خیال ہے اس پر کوئی حتمی بات کرنا ابھی مشکل ہے. اچھا اگلا ٹاپک ڈسکس کرتے ہیں. نوخیز صاحب اس پہ چھوٹی سی ایک بات کر دوں. جی پلیز. انہوں نے کہا نا جی کہ جو پارٹی چھوڑ کر جا چکے ہیں انہیں پارٹی میں واپس لینا چاہیے, اور پریس کانفرنس تو بانی پی ٹی آئی نے بھی کی, ٹھیک ہے نا, پارٹی چھوڑنے کی, سیاست چھوڑنے کی نہیں, 9 مئی کی مذمت کی. ایک وقت تھا ہم سب کہتے تھے اب تو ایک ہی پریس کانفرنس رہ گئی, وہی کر ٹھیک ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں, یہ بات ٹھیک ہے کہ جو پارٹی چھوڑ کے گئے ہیں اس کے مختلف ان کی کازز ہوں گی, ریزنز مختلف ہیں. لیکن ایک بات انہوں نے بڑی دلچسپ کی کہ جی یہ جو فیاض الحسن چوہان جیسے جو لوگ گندی زبان یا جو وہ مغلظات اگلتے ہیں, یہ آپ کو اس وقت نہیں پتا چلا پارٹی کو جب وہ نون لیگ کے خلاف یہ مغلظات اگلتے تھے. اس وقت وہ پارٹی کے بہترین لوگ تھے, کیونکہ اس وقت نہ ان کی زبان پہ اعتراض تھا, نہ شہباز گل کی زبان پہ اعتراض تھا, نہ فردوس عاشقوان کی زبان پہ. آپ اپنی پارٹی کے سیاسی جماعتیں سیکھتی ہیں, اب ان کو یہ بات سمجھ آ رہی ہوگی, کرتی ہیں نا, لیکن اپنی پارٹی کے خلاف جب آپ بات کرتے ہیں تو میں آپ کو بتا رہا ہوں ان لوگوں کو جن لوگوں نے پارٹی چھوڑی اور انہوں نے یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ان کو واپس لیں, جنہوں نے گریس کے ساتھ چھوڑی, یہ بڑا ہی اچھا فیصلہ ہے. ہاں جی ایگزیکٹلی. اس کی وجہ یہ ہے کہ بقول ان لوگوں کے کہ جی ہم پہ دباؤ تھا. ٹھیک ہے. پہلی بات تو یہ کہ جب آپ سیاست میں آتے ہیں نا تو آپ یہ سوچ کے آتے ہیں آپ پہ دباؤ ہوگا. جب بلکہ ایک اور لفظ کا اضافہ کر لیں, جب آپ جج بنتے ہیں تو اس وقت بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ پہ دباؤ مختلف جگہ سے آئے گا, آپ نے وہ دباؤ برداشت کرنا چاہیے. لیکن یہ ان کی بات ٹھیک ہے, جو لوگ پارٹی میں آنا چاہتے ہیں, جمشید چیمہ ہے. ٹھیک ہے سر, اگلا ٹاپک میرا خیال ہے ہمارے پاس ٹائم کم ہے. نوخیز صاحب فیض آباد دھرنا کیس پہ ہم بات کرتے ہیں کہ نواز شریف کی خاموشی کے اوپر لوگ جو ہے وہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ وہ خاموش کیوں, وہ بات کیوں نہیں کرے. پھر احسن اقبال صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ معاہدہ پہلے ہوا اور وزیر اعظم صاحب کو جو ہے وہ بعد میں دکھایا گیا. کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ سمیرا, یہ جو فیض آباد دھرنے والا معاملہ ہے نا, اس میں ہم جو مرضی کر لیں, اس میں جو ہمیں نظر آنا چاہیے وہی نظر آ رہا ہے, نہیں جو ہمیں نظر آنا چاہیے وہی نظر آ رہا ہے. آپ اس میں کیا کر لیں گے, ٹھیک ہے, اس میں سے کیا نکال لیں گے. باقی جو
फैज साहब हाँ हैं, जी। उनके खिलाफ जो असल खबर है ना वो तो ये है कि उनके खिलाफ खुद एहतसाबी का अमल फौज ने शुरू किया बिल्कुल ऐसे है, फौज ने और खुद उनके शुरू कर खिलाफ दिया। कार्रवाई शुरू हो रही है। जी। वो क्या था जी, टॉप सिटी, जी जी, वो टॉप जो सिटी। एयरपोर्ट इस्लामाबाद के साथ जो Exactly, हाउसिंग स्कीम है, वो एक खातून थी, गालिबन जाहिदा नाम था उनका, ये जो मुझे सोर्सेज से पता चला है, वो उनकी ज़मीन थी, उनका एक मुलाजिम था, अच्छा। आई थिंक शायद मोइज नाम था उसका, तो कमर मोइज। हाँ उन्होंने, उस मुलाजिम ने उनकी सोसाइटी पे कब्जा कर लिया, ज़मीन अपने नाम करवा ली, और उन्होंने दरख्वास्त दी फिर चीफ जस्टिस साहब को, साकिब निसार साहब को, और इसमें एक बड़ी मज़ेदार आपको खबर भी देता हूँ, बड़ी मज़ेदार इतला। जी जी, उन्होंने चीफ जस्टिस साहब को, उन्होंने बल्कि नोटिस भी लिया इसका, फिर उन्होंने किसी के थ्रू राब्ता करके फैज साहब से उन्होंने राब्ता हुआ, जनरल फैज साहब से, और उन्होंने कहा कि ठीक है हम आपको, फिर उन्होंने मोइज़ को दबाव डालना शुरू किया, और उनके फिर आपको याद होगा उनके वो खबर भी चली सारे चैनलों पे, उनके घर से, मोइज़ के घर से 400 रुपये, 400 किलो सोना, हाँ जी। और फिर उनके जेवरात, नकदी वगैरह, ये सारा चीज़ें वो ले गए वहाँ से। जी, बिल्कुल। वो बेचारा चीखता रह गया कि जी ये मेरे साथ ये हो गया। ये सारा मामला फिर चीफ जस्टिस साहब की अदालत में चला गया, साकिब निसार साहब वहाँ पे होते थे, और वो मोइज़ ने, सोर्सेज बताते हैं जी, उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था कि आपको याद होगा एक चैनल होता था आप न्यूज़, जी जी बिल्कुल, और उन्होंने कहा कि मुझे ये भी कहा गया कि खातून को कहा गया कि हम आपको आपकी सोसाइटी वापस दिला देते हैं, आप ये हमें दे दें। वो पहले तो ये समझी शायद ये कह रहे हैं कि ये आर्मी को दे दी जाएगी, यानी आर्मी ने कोई यहाँ अपना शुरू करना होगा ना प्रोजेक्ट, तो आर्मी की मोहब्बत तो उनके दिल में थी। उन्होंने कहा नहीं हमें मुझे, अच्छा ठीक है। इस पे उन्होंने जरा थोड़ा सा रौला डाल लिया, भी आपको किस लिए, सही। और फिर उन्हें साथ ये भी कहा गया कि ये सोसाइटी जब वापस मिल जाए तो आप न्यूज़ को सपोर्ट करेंगी, अच्छा, यानी फाइनेंशियली आपने उधर सपोर्ट जी करना, ये जरा बता दें। जी जी जी, हुआ ये कि फिर उसके बाद ये सारा मामला जब अदालत में पहुंचा, और साकिब निसार साहब जाते जाते आखिरी दिन सुमेरा, हाँ जी, उन्होंने ये सारी केस की जो फाइल थी इसको डिस्पोज ऑफ करवा दिया। सही। और जब रजिस्ट्रार साहब से पूछा गया तो उन्होंने कहा जी वो आर्डर दे गए थे खत्म, यानी डिस्पोज ऑफ मलियामेट कर दें, ठीक है, ये किसी को ना डिस्पोज ऑफ, हाँ उससे भी आगे, यानी मिट्टी पा दो तो आग ला दो, इस टाइप की चीजें, ठीक। और ये मामला अब चूंकि फौज ने टेकअप किया, और इसमें उन्होंने फैज साहब के खिलाफ बहुत अहम सबूत मिले हैं, अच्छा, जिस बुनियाद पे ये तवक्को की जा रही है कि उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। फौज का खुद एहतसाबी का निजाम है, इसी से जुड़े हुए कुछ मामलात हैं। हाँ जी, मंगला के कोर कमांडर साहब जो हैं, जी जी, उनसे रिजाइन लिया गया है। उन्होंने रिजाइन क्यों लिया गया उनसे, कि सोर्सेज बता रहे हैं कि उन्होंने, वो पिछले दिनों कहीं गए थे उम्रे पे, अच्छा, और पहले भी वो फौज के जो आर्मी चीफ हैं उनके खिलाफ वो कुछ गुफ्तगू करते रहे हैं। जब कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस होती है ना सुमेरा, जी जी, तो वहाँ तमाम कमांडर्स, जो कोर कमांडर्स होते हैं, वहाँ एक खुला माहौल होता है, ठीक है, और वहाँ सबको इजाजत होती है, आप जो मर्जी आपने बात करनी है, तनकीद करनी है, जो कहना कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन उस कॉन्फ्रेंस के बाद आप अपनी लाइफ में ये सिक्रेसी है, जी, आप कोई ऐसी बात नहीं करेंगे बाहर जाके, ये डिसिप्लिन इदारे का। वो कहीं गए अपनी फैमिली के साथ उम्रे पे, वहाँ वो एक साहब से मिले, वहाँ जहाँ उन्होंने बहुत सारी बातें की, और वो उसकी रिकॉर्डिंग हो गई, ठीक है, वो फिर जनरल साहब तक उसकी रिकॉर्डिंग पहुंची, जो सोर्सेज ने बताया, और उन्होंने जाहिर बात है फिर एक्शन लेना था। और इस सारे मामले में एक इतला आपको दे रहा हूँ, एक और कोर कमांडर साहब के बारे में इतलाएं मिल रही हैं कि शायद वो भी रिजाइन करने वाले हैं। वो भी, वो आप अपना जहन पे थोड़ा सा जोर देंगी तो आप समझ, आप ज़हीन है, आप समझ जाएंगी, इतला है, पता नहीं सच्ची है झूठी है, लेकिन ये है कि एक और जो कोर कमांडर है उनसे रिजाइन या कोई ऐसा, या कोर कमांडर रह चुके हैं वो, कुछ इस टाइप की बात है कि उनसे रिजाइन ठीक हो गया। अबू बकर साहब, आप क्या कहना चाहेंगे, ये फैजाबाद धरने पे और खुद एहतसाबी का जो फैसला हुआ है, पाक फौज ने ये सिलसिला शुरू किया है, क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए जी, ये जो फैज़ाबाद धरने वाला मामला है, इस पे ज़रा बात कर लेते हैं, चूँकि ये जो फ़ौज के अंदर खुद एहतसाबी का निज़ाम है, ये तो बड़ा मौसर है, फ़ाल भी है, काम भी कर रहा है। बहुत सारे लोगों को पहले भी इस तरह से बुलाया गया है और उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ की गई। असद दुरानी साहब का मामला हमने देखा था, इस तरह के कुछ और जर्नैल भी थे, बाद में उन्हें भी बुलाया गया था, गालिबन जनरल बाजवा साहब के दौर के शुरू में, या शायद राहिल शरीफ साहब के दौर में ना, सही, तो उनके भी कुछ ट्रायल्स वगैरह इस तरह की चीज़ें की गई थी। तो बहरहाल ये भी खुद एहतसाबी का निज़ाम है, जो इसमें फैक्ट की पोजीशन होगी उसके मुताबिक फैसला आ जाएगा, इस पर ज़्यादा क्या बात करनी है। लेकिन ये जो फैज़ाबाद धरने वाला मामला है, और ये जो आपने सवाल शुरू में किया मियाँ साहब की तन्हाई का, कि वो कहाँ है खामोशी, मैं तो सियासी तन्हाई कहूँगा।
اس کے پیچھے ان کے بھائی صاحب کا بڑا کردار ہے. اچھا اب اس فیض آباد دھرنے میں بھی دیکھ لیں, اس میں کلیئرلی بتایا جا رہا ہے کہ پنجاب حکومت جو ہے اس وقت کی, اس نے لا بٹھایا انہیں فیض آباد تک. صحیح. تو یہ جو کام ہے, اس طرح کے کام تو شہباز شریف صاحب بہت کرتے ہیں. میاں صاحب کو چوتھی دفعہ پرائم منسٹر بنانے کے لیے لائے تھے. 14 میں بھی پنجاب حکومت نے بٹھا دیا. جی میں عرض کر رہا ہوں تو انہیں چوتھی دفعہ وہ پرائم منسٹر بنانے کے لیے گھیر کے لائے ہیں. تو اب آپ ان کے سامنے ہیں کہ وہ بالکل ہی اب وہ تنہا لیے پھرتے ہیں اسی شہر میں دل کو. میاں صاحب مجھے بڑی ہمدردی ہے. ابوبکر صاحب آپ نے 2014 میں کس نے بٹھایا؟ اچھا اس کے بعد بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ اسی ٹی ایل پی کے دھرنے کو لے کر میرے سامنے تو پنجاب کے 2 چیف منسٹر ہیں, دونوں کا رویہ کیا تھا. شہباز شریف صاحب کا یہ ہے کہ ان کی حکومت نے بالکل ریزسٹ نہیں کیا, اور فیڈریشن کا جو سب سے بڑا شہر ہے وہاں جا کر انہوں نے دباؤ بڑھا دیا, حکومت گرانے کے لیے انہوں نے کھلی چھوٹ دے دی. ان کے مقابلے میں آپ عثمان بزدار صاحب کو دیکھ لیں, ان کے بارے میں بڑی بات کی گئی کہ وہ نائب ہیں, بالکل نااہل ہیں, فلانے ہیں, کام نہیں آتا. انہوں نے جیلم سے آگے نہیں بڑھنے دیا. بھائی سبحان اللہ, یعنی جیلم سے آگے نہیں بڑھنے دیا انہوں نے. ظاہر ہے اگر اس طرح کے رائٹس ہیں, اس طرح کے دھرنے ہیں جو پولیٹیکلی, میں تو بڑا میں دیکھیں نا شہباز شریف صاحب کو انہوں نے مات دی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اصل وجہ یہ ہے کہ میاں صاحب, چھوٹے میاں صاحب جو ہے نا, وہ ہمیشہ ہی یہی کام کرتے ہیں, ہمیشہ بروٹس والا کام کرتے ہیں. اب وہ آئے تھے چوتھی دفعہ بننے, تو وہ بیچارے اب میاں صاحب بیٹھے ہیں جیلم کے پل پہ. اب میاں صاحب کو نہیں دیکھیں نا, بات یہ کہ اس وقت بھی شاہد خاقان کی جو حکومت تھی, انہوں نے بھی 245 کے تحت رینجر کو طلب کیا تھا, مگر انہوں نے سچویشن کو نہیں ٹیک اپ کیا. اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے تھا, یا جو بھی کرنا تھا آپ نے نہیں کیا. تو جب قیام کرنے کا آپ سجدے میں گر جائیں, اس وقت تو ہم تو نہیں ذمہ دار اس کے. آپ اپنا سویلین اختیار اگر اس طرح سے آپ آگے کسی کو دے دیں, لوگ آپ سے کھلواڑ کرتے رہیں, آپ نے معاہدے کی ذمہ داری دی نہیں, انہوں نے معاہدہ کر لیا. ابوبکر صاحب کی گفتگو ریکارڈ کر کے رکھنی ہے آپ نے. ہم کیا کریں؟ انہوں نے ایک جملہ کہا ہے کہ آپ اپنا سویلین اختیار اگر کسی کو دے دیں تو ہم کیا کریں. اس پہ بڑا یہ بار بار یہ جملہ دہرایا جائے گا. جو ہے نا بات یہ ہے, نہیں یہ درست بات ہے سر, ایسا ہوا ہے. اب ہم جو ہے نا سانپ نکل گیا, اب ہم اس کی لکیر پیٹ رہے ہیں. اور اپنا چیف جسٹس صاحب جو ہیں, ان کا اس پہ اپنا فیصلہ تھا, اور ان کے فیصلے کو اگر اب اوور شیڈو کر دیا. ایک انکوائری کمیشن ریٹائرڈ سرکاری افسروں کا اور ایک حاضر سروس جو سرکاری ملازم ہیں, وہ ریٹائرڈ جرنیلوں کے فیصلے کر رہے ہیں. پاکستان میں ایسے کیسے ہوتا ہے؟ یہ نظام کا مذاق ہم خود اڑوا. آپ سنیں نا, اب اس پہ ابوبکر صاحب نے کہا نا وہ بھی غلط تھا, جواب بھی پہلے سے بتا رہا ہوں. ابوبکر صاحب کسی جرنیل کے کہنے پہ کہا جائے کہ جی فلاں کے مشورے سے میں نے پارلیمنٹ توڑی تھی, یا پارلیمنٹ سے ریزائن کیا تھا, یا حکومت توڑی تھی, یہ کیسا ہے آپ کی نظر میں؟ یہ جو کوئی فیکٹ تو نہیں ہے سر, کوئی بندہ کہہ رہا ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ آئینی طور پر اختیار ہے وزیر اعلیٰ کا, وزیر اعلیٰ نے اسمبلی توڑ دی, میرا سوال اور وہ اسمبلی کا ٹوٹنا ٹیک پلیس ہو گیا. میرا سوال یہ, باقی تو زیب داستہ ہے نا سر, آپ جو مرضی کہتے ہیں. میں نے کہا فرض کر لیتے ہیں, فرض کرتے ہیں اگر یہ حکمت عملی ہے تو نامناسب ہے, بالکل غلط ہے, غیر جمہوری ہے. میں نے کہا تھا یہ کہیں گے یہ غلط ہے. عوام کے اور اسمبلیوں کے فیصلے سیاستدانوں کو, سیاسی رہنما خود کرنے ہیں. اگر نہیں کریں گے تو کہیں اور ہوں گے, وہ پی ٹی آئی ہو, وہ پیپلز پارٹی ہو, وہ کاف لیگ ہو, وہ پی ایم ایل این ہو. اپنے فیصلے خود کریں گے تو سچویشن بھی بہتر ہوگی, سیاست میں پولرائزیشن بھی کم ہوگی, اور آئینی طور پر جو دیگر ادارے ہیں جن کا جو کام ہے وہ کرتے رہیں. ٹھیک ہو گیا. اگر اپنے کام کسی اور کو سونپ دیں گے تو پھر یہی تماشا ہوگا جو آج ہم دیکھ رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. چلیں نقی صاحب, آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس پہ؟ نہیں, میں تو یہ کہتا ہوں, اب تو میں نے آخر میں درست بات کی ہے. یہ زندگی میں پہلی دفعہ ہوا ہے ابوبکر صاحب بات ختم کر کے چپ کیے ہیں, اور آپ میری طرف آئی ہیں کہ بھئی اب آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں, ورنہ تو ابوبکر صاحب سے گفتگو میں بات چھیننا پڑتی ہے. اچھا ویسے نقی صاحب, نواز شریف صاحب کو اس کے اوپر کوئی بات تو کرنی چاہیے, وہ کیوں خاموش ہے؟ کہاں خاموش ہیں؟ اچھا ایک وہ بولے تب اعتراض, وہ نہ بولے تب. یہ کل آپ نے پرسوں کلپ چلایا نا, کس کے اوپر؟ فیض آباد دھرنا کے جو رپورٹ آئی. بھائی میری بات سن, اس پہ خان صاحب نے کیا بات کیا؟ جیل سے کوئی بیان آیا نہیں, پارٹی کا موقف پارٹی کا موقف تو لوگ بیان کر رہے ہیں نا, لوگوں کے زبان سے سننا نا آپ نے. میں یہ کہہ رہا ہوں جب پی ٹی آئی کا جو موقف آتا ہے وہ کوئی بندہ ہی بیان کرتا ہے نا, اور وہ بندہ آپ بعد میں کہے کہ یہ پارٹی کا موقف نہیں ہے, تو یہ کوئی لائن ہونی چاہیے نا کہ یہ جو ہم بیان کر رہے ہیں اس سے پہلے, جیسے نہیں کہتے نیت ہوتی ہے,
تو نیت کر کے بیان کرنا کہ یہ جو میں بیان کر رہا ہوں یہ پارٹی کا موقف ہے. ہاں جی. میاں صاحب خاموش بالکل نہیں ہے. ابھی میں نے ابھی پرسوں بھی ہماری کل یا پرسوں بات ہوئی تھی, پارٹی کے صدر بننے جا رہے ہیں جی. اور اس حوالے سے جب وہ پارٹی کے صدر بنے, پہلے بھی ان سے پوچھ کے سارے معاملات ہو رہے ہیں, بالکل اسی طرح جیسے بانی پی ٹی آئی سے جیل میں پوچھ کے معاملات طے پا رہے ہیں. جی جی ان کی منظوری کے بغیر تو کوئی معاملہ نہیں نہ ہوتا. بالکل صحیح بے شک وہ پارٹی کے چیئرمین نہیں ہیں لیکن لیڈر تو ہیں وہ پارٹی کے. بالکل صحیح. اسی طرح میاں صاحب بھی اپنی پارٹی کے لوگوں سے رابطے میں ہیں اور انہی سے پوچھ کے معاملات طے پا رہے ہیں. چند دن ٹھہریے ذرا, تھوڑا سا معاملات صحیح ہو جانے دیں. معاملات صحیح ہونے سے مراد کہ اس وقت جو ساری توجہ ہے وہ یہ ہے گورنمنٹ کی معیشت پر. معیشت پر یہ ہونی بھی چاہیے. آپ شور مچاتے رہیں جو مرضی کرتے, گورنمنٹ کو پتا ہے کہ معیشت رہے گی تو وہ رہے گی. ایگزیکٹلی. اور یہ اچھی بات بہت ہے, اچھی یہ ہونا بھی یہی چاہیے. یہ ایک ریڈ لائن یہی ہونی چاہیے کہ معیشت نہیں تو پھر ہم بھی نہیں. نوخیصہ ویسے بھی نئی گورنمنٹ جب سے آئی ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس کی کنسنٹریشن اس کے اوپر ہے اور لگاتار بھائی اس کے بغیر گزارا نہیں. کیا کریں اب اس کے بغیر گزارا نہیں. بہت شکریہ گل نخیز اختر صاحب آپ کا بھی, احمد ابوبکر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. سمیرا مرزا کو اجازت دیجیے, خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.